बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कैसर महमूद मदनी हूँ। आप यूट्यूब, फेसबुक और टिकटॉक देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज मेरे साथ आलमी शोहरत याफ्ता सना खान, पाकिस्तान के शहर गुजरावाला से ताल्लुक़ रखने वाले एक ऐसी अजीम शख्सियत जो कि अजीम आलम दीन उस्तादुल हफ़ाज़, उस्तादुल कुर्रा जनाब क़िबला मौलाना कारी मोहम्मद मनीर अहमद साहब जमाती रहमतुल्लाह ताला अलैह के साहिबजादे हैं। आज मेरे साथ यहाँ मैनचेस्टर में इंग्लैंड में मौजूद हैं। आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं और इनकी ज़िंदगी के मुतल्लक़ थोड़ी सी मालूमात हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम टू यूके जनाब। बहुत शुक्रिया आपका। अब तो यूँ लगता है कि आप भी यूके के रहायशी हैं माशाल्लाह। अक्सर यहाँ पर रहते हैं, ये हमारी खुशकिस्मती है। हुजूर के ज़िक्र की बरकत है कि मुख्तलिफ जगहों को जाना रहता है, उसमें यूके भी शामिल है। माशाल्लाह माशाल्लाह। कारी साहब, ये बताइए, बैक टू बेसिक हम जाएंगे। आप कहाँ पर पैदा हुए और अब कहाँ पर हैं? क्या आपकी वजह शोहरत है? कौन सा इलाका है? ज़रा थोड़ा सा बताइए। बेसिकली तो ये आपने जैसे तारफ़ करवाया कि गुजरावाला में सही शहर से, गुजरावाला शहर में ठीक है। पैदाइश जो मेरी है वो अलीपुर सईदा शरीफ, उसके साथ एक हमारा गाँव है। अच्छा। तो उस गाँव में मेरी रशी अबाई दाद का गाँव, नानी के भी उधर थे, मेरी पैदाइश वहाँ भी। अच्छा अच्छा। और उसके बाद फिर अभी गुजरावाला में। ये नाज़रीन, आपको शायद पहली मरतबा पता चला होगा कि कारी बताया साहब, भी पहली दफ़ा, बताया भी पहली मरतबा। चलें जी, ये हमारे चैनल को इजाज़ है। कारी साहब, नात खानी का आगाज़ कब हुआ, कैसे हुआ, कोई उम्र याद है आपको? बिल्कुल जब से होश संभाला है तो उनके दीनी घराना है। वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह शुबा हिफ्स में जो उनकी जमात थी, हम मस्जिद में ही रहते थे, मस्जिद में ही हमारी रहायश थी। तो बड़े मौके थे। जो वालिद गिरामी का बड़ा नाम था, मुख्तलिफ महफिल में जाना, फिर अपनी मस्जिद में जुम्मे के वक्त, तो बचपन से ही ये नात का सिलसिला शुरू हो गया। कौन सी नात सबसे पहले आपने पढ़ी हो? पूछिए। मुझे अच्छी तरह याद है कुछ बड़ी मशहूर नात थी, तो यूसुफ मोहम्मद साहब पढ़ा करते थे, मेरे कमली वाले की शान ही निराली है। सुभान अल्लाह। तो बचपन में हम ये नात, क्या एज होगी उस वक्त? शायद 5-6 साल होगी। कारी साहब, सही बताएं, कितनी खिदमत हुई थी उस नात पढ़ने के बाद? या अप्रिसिएशन, क्या प्यार मिला, क्या चीज़ याद है पहली परफॉर्मेंस के बाद? मुझे इस तरह की कुछ चीज़ शायद मुझे अभी शायद कोई याद नहीं है, काफ़ी देर हो चुकी है। क्योंकि वो तो एक अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली में सब कुछ मौजूद था। ठीक। तो हम वहीं रहते थे मस्जिद में। जब जुम्मे से पहले मौलाना साहब थे, मौलाना अताल मुस्तफ़ा जमील साहब, बहुत बड़ी हस्ती है, उनका खिताब होना तो मुझे वालिद गिरामी की तरफ से सख्ती से होता था कि तुमने पहले तलावत करनी है और फिर नात पढ़नी है। और जुम्मे की नमाज के फ़ौरन बाद जब सलाम के लिए पहुँचना होता था, तो शुरू से ही बचपन से ही एक ऐसा माहौल था जिसमें तलावत भी की, नात भी पढ़ी और सलाम भी पढ़ना। तो ये एक सुभान अल्लाह। क़िबला, आपके नाम के साथ कारी लगता है। आप कारी कुरान है, नात खान है, ये दोनों हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं हाफ़िज़ कुरान भी हूँ, क्योंकि मैंने बाकायदा तौर पर, बहुत सारे लोगों ने माशाअल्लाह क़िरात यकीनन पढ़ी हुई है जिनके नाम के साथ कारी लगते हैं। मैंने बाकायदा तौर पर अदारा तजवीदुल कुरान सियालकोट में, अच्छा, मैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वहाँ पे 2 साल मैंने शोबा क़िरात में दाखिला लिया, अपनी कुतुब पढ़ी, बाकायदा तौर पे इम्तिहान दिया, फिर मुझे सनद मिली। वो मैं बाकायदा तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन में कारी कुरान भी, नात तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आपको बताया कि आपका तारुफ है ही माशाअल्लाह। क़िबला, आपका जब चेहरा मैं देखता हूँ या काफ़ी ज़्यादा लोग देखते हैं, तो वो फ़ौरन ये समझते हैं कि जब भी आप आगाज़ करेंगे कलाम आला हज़रत से ही करेंगे। कलाम आला हज़रत आपकी पहचान बन गया और आपने बड़ी इज़्ज़त पाई, क्या कहेंगे? जी, इसमें बड़ी ज़बरदस्त बात की आपने। इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि मेरे वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह वैसे तो वो बहुत बड़े मुदर्रिस थे शुबा हिफ्स के, तो लेकिन वो जब तिलावत करते, तिलावत के फ़ौरन बाद उन्होंने जब भी कोई कलाम पढ़ा तो या मौलाना हसन रज़ा अलैह रहमा का पढ़ा, तो या फिर आला हज़रत का। क्या बात। तो हमें ये वालिद साहब की तरफ से ये तरबियत थी कि जिधर भी जाना है, जहाँ भी जाना है, तो कलाम आला हज़रत सुभान यानी कि, तो
बचपन से ही एक ऐसा माहौल मिला, ऐसे उलमा के साथ बैठना हुआ कि ये कलाम पढ़ने का मज़ा तब आता है जब इसकी समझ भी हो। बड़ी बात की। तो मैं ये क्रेडिट अपने, क्योंकि एक माहौल दीनी था, एक बड़े बड़े उलमा के साथ अपने वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह की वजह से, जब उलमा के साथ एक निस्बत है, उनके साथ बैठना है, उनके साथ आना जाना है, तो वो माहौल ये मिला कि समझने का भी एक बहुत वसी मौका मिला। तो जब पता था कि हमने कलाम आला हज़रत पढ़ना है तो इसका मतलब क्या है, उस कैफियत से फिर बाहर नहीं निकल सके। वो अपने आप में तारी हुआ सब कुछ। और आप किबला हक भी अदा करते हैं और ये बड़ा अच्छा हो जाएगा कि कनेक्टिंग समझ ले गिरा ही हो जाएगी बात के साथ। सुर क्या अगर इंतखाब हो जाए, कोई कलाम के 2 अशार आला हज़रत के। मेरी एक बात बताऊँ, सबसे जो मेरी नात जिस वजह से मेरी वजह शोहरत है, जी माशा, वो कलाम आला हज़रत, सुभान अल्लाह, मेरे इमाम अहले सुन्नत का कलाम, उसके अशार सबसे औला आला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। कारी साहब क्या खूबसूरत पढ़ा है आपने कलाम आला हज़रत। किबला मैं अक्सर आपकी तस्वीर देखता हूँ, कभी आप साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब के साथ खड़े होते हैं, मुस्कुराहटें आ रही होती हैं, कभी पीर अजमल कादरी साहब के साथ, कभी डॉक्टर सलमान मिसबाही साहब के साथ। ये आपकी उनके साथ ताल्लुकात हैं, मोहब्बत है, ये क्या सिलसिला है? मैंने ये सब वजह जो है, ये वो दीनी माहौल है जो कि अपनी फैमिली से मिला, मेरे वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह से मिला, उनका उलमा के साथ ताल्लुक, उनकी खिदमत जो कुरान की। मैं बार बार इस बात को इसलिए मेंशन कर रहा हूँ कि ये सवाल बड़ा दिलचस्प है और बड़ा मज़ेदार है। उलमा के साथ, उलमाए अहले सुन्नत के साथ उठना बैठना, ये वो दीनी माहौल है जो फैमिली से मिला और उलमा के साथ ताल्लुक। ये वो वजह है कि फैमिली और कुरान पाक की जो खिदमत हैं, वाह वाह, उलमा इसलिए प्यार करते हैं कि माहौल ही हमारा एक दीनी है और उलमा के साथ मोहब्बत करने हैं। सुभान अल्लाह। किबला ड्रेसिंग बड़ी खूबसूरत करती है, चमक रहे होते हैं जिस स्टेज पर जाते हैं। क्या कोई आपके लिए ड्रेसिंग करता है फैमिली में से या खुद ही इसका इंतखाब? मैं खुद ही, मुझे शौक़ है। वैसे भी जब महफिल में जाना चाहिए तो हुजूर के ज़िक्र के लिए जा रहे हैं तो खूबसूरत ड्रेसिंग होनी चाहिए, खूबसूरत लिबास होना चाहिए। माशाअल्लाह। हज़रत आपने पूरी दुनिया में हुजूर की नात पढ़ने का सलीका हासिल किया, बच्चों में किसी को शौक़ है नात पढ़ने का? अभी तो सारे तकरीबन स्टडी में हैं, लेकिन इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि 1-2 बेटे जो हैं वो नात में इंशाल्लाह मैं कहता हूँ कि पहले वो तलीम अपनी मुकम्मल करें। ठीक है, अगर तलीम मुकम्मल होगी तो नात का एक पूरा जो पढ़ रहा है, जो कह रहा है, उसकी समझ खुद को भी होनी चाहिए। ज़बरदस्त। तो पहले तलीम मुकम्मल हो जाएगी तो इंशाल्लाह ये नात का सिलसिला करें। तालीम से बात आगे निकलती है, ये बताएं कि कोई साथ में कारोबार करते हैं या नात पर ही गुजर बसर है, क्या मामला है थोड़े से? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मदनी साहब बहुत ज़बरदस्त, ये सवाल भी कभी किसी ने नहीं किया। सही है। तो कारोबार है अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। कपड़े के क्लॉथ शॉप है, बड़ी ज़बरदस्त गुजरावाला में, रज़ा क्लॉथ हाउस। वाह वाह। छोटे भाई हैं हामिद रज़ा, वो उसको सारा देखते हैं, तो उसी से ही सारा मामला जो है अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे भी मैं तो ये समझता हूँ कि यकीनन हर सना खान का, हर आलमी भी कम से कम अपना अच्छा बिजनेस सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए। बिल्कुल सही है। हज़रत किन किन बुजुर्ग हस्तियों के सामने आपको पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगर मैं पुराने बुजुर्गों में देखूँ तो इमाम अहले सुन्नत मौलाना अशाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह, वाह वाह वाह, मुझे आपके सामने बारहा मर्तबा यानी मुझे नात पढ़ने का मौका नसीब हुआ। और हज़रत मौलाना बुदो मोहम्मद सादिक रहमतुल्लाह
میں کہتا ہوں کہ بہت بہت بزرگ ہستیاں ہیں واہ واہ جن کے سامنے نعت شریف پڑھنے کا مجھے موقع بار بار ملتا ہے الحمدللہ. کیا بات ہے. پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے, UK, پاکستان, جہاں پر بھی یہ کلپ سنا جائے گا. جو نئے آنے والے ہیں, آپ چونکہ ایک تجربہ, ایک ظاہر ہے سینئر نعت خوان ہے, ان کے لیے کیا آپ کی رائے ہے, کیا ان کو نصیحت کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ شارٹ کٹ ہو, کہ میں جلدی سے میں اپنا فیم بنا لوں, جلدی سے میں کسی جگہ پہ پہنچوں, اور وہ اس چکر میں بہت ساری چیزیں کھو دیتے ہیں. ان کو پہلے تو ایک مکمل جو ایک نعت کے حوالے سے اس کے سر اور لے کو سمجھنا یہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, فن نعت کو وہ سمجھتا ہو, اور جو وہ پڑھ رہا ہے, جو وہ کہہ رہا ہے, اس کے جو معنی ہے اس کو وہ آتے ہوں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. واہ واہ واہ. جس شاعر کا کلام پڑھ رہے ہیں کم از کم اس کے اوپر وہ وارد, وہ اس کی کیفیت تب بھی ہوگی جب اس کے مطلب اس کا معنی اس کو آتا ہوگا تو وہ کیا کہہ رہے ہیں. زبردست. تو یہ سب سے بڑی بات ہے کہ جب تک ایک نعت کے حوالے سے آپ کو مکمل عبور اور اس کے معنی آپ کو نہ پتہ ہو تو یہ ایک کلام نہیں, اس طرح جلدی نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اور ویسے بھی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ ایک نعت شروع کرتے ہیں, میرا یہ مشورہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ینگسٹرز ہیں کہ وہ ایک نعت کو بار بار پڑھیں, بار بار پڑھیں, اور اب کسی محفل میں بیٹھے ہوں, کوئی ان کا سینئر بیٹھا ہوا ہے, تو یہ بالکل اپنا یہ محسوس نہ کرے کہ اگر میں اس سے کوئی چیز پوچھ رہا ہوں تو یہ پتہ نہیں کہ میری شان کم ہو جائے گی. میں اپنی بات بتاتا ہوں کہ میں جب مختلف ٹی وی چینلز پہ جاتا ہوں تو میں علماء بیٹھے ہوتے ہیں مختلف چینلز پہ, جتنے بھی ARY ہیں, جتنے بھی اور چینلز ہیں, تو میں پوچھتا ہوں ان سے کہ یہ کلام ہے, ایک نیا کلام ہے, یہ کلام اعلیٰ حضرت ہے, یہ جو میں لفظ کہنے لگا ہوں یہ کیسا ہے. میں تو ابھی تک بھی پوچھنے میں اس کو بھی اپنی اس میں قبلہ قاری صاحب, اس میں بالکل ہمیں ہچکچانا نہیں چاہیے. یہ زندگی کی کامیابی کی مثال ہے کہ اگر آپ پر تنقید ہو اسے آپ اڈاپٹ کریں اور اس پر عمل کریں, جو مثبت تنقید ہوتی ہے. قاری صاحب یہ بتائیں کہ زندگی کا خوبصورت ترین سفر کون سا ہے؟ سفر تو وہی ہے جی, دنیا دیا سفراں تو بندہ تھک بھی تو جاتا ہے, پر سفر مدینے کا ہر بار بڑا سونا. اللہ آپ کو پھر لے کر جائے. کیا بات. مدینہ شریف کا سفر آپ الحمدللہ ہر سال رمضان شریف میں حاضری ہوتی ہے, ماشاءاللہ, لیکن جب جاتے ہیں ہر آنے والا سال وہ جو کیفیت ہوتی ہے وہ کم نہیں ہوتی, وہ بڑھتی ہے. ٹھیک ہے. قاری احمد رضا جماعتی کے بہترین دوست کون کون سے ہیں, آج لوگ جاننا چاہتے ہیں, جن کے ساتھ آپ کا یارانہ ہے؟ مطلب وہ نعت کی فیلڈ میں ہو جائیں یا دنیاوی, بلکہ نعت کی فیلڈ کے بتائیں گے. نعت کی فیلڈ میں میرا اچھا, آپ حیران ہوں گے, میرا خالد حسنین رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بڑا یارانہ تھا, بڑی گپ شپ تھی. اچھا. جس سے ہوتا نا جی یار بڑا بے تکلف ہے محلے میں. میرا ظہیر شاہ صاحب کے ساتھ بڑی گپ شپ ہے, بڑا مزہ ہے. یوسف میمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ, صابر سردار صاحب, خاص طور پہ قاری کرامت علی نیمی رحمۃ اللہ علیہ, اچھا, ان کے ساتھ, اور ذوالفقار علی حسینی رحمۃ اللہ علیہ, ان دوستوں کے ساتھ بڑا مزے کا ایک میرا سلسلہ رہا ہے. اور ابھی الحمدللہ ابھی جو ہمارے بھائی ہیں قاری شاہ محمود صاحب ہیں, شہباز بھائی ہیں, خاص طور پہ ساجد قادری, یہ ان کے ساتھ بڑا زبردست یارانہ ہے, کھلی ڈلی بات ہے, مزے والا موڈ ہے. قبلہ آپ کہاں سے آپ کا سلسلہ بھائی ہے؟ یہ سوال آپ نے ماشاءاللہ کر دیا, مجھے خوشی ہوئی, لیکن اگر یہ شروع میں ہوتا تو یہ مجھے اس کا زیادہ لطف آتا. تو آپ نے زبردست سوال کیا ہے, اور ڈفرینس انٹرویو میں کم ہوتے ہیں. بالکل یہ سارا فیضان جو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, اگر میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ ان کا بھی سلسلہ بیت علی پور سجدہ شریف, حضور امیر ملت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہمارا سلسلہ بیت ہے. اور میری جو بیت ہے حضور فخر ملت پیر سید افضل حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, میرا سلسلہ بیت علی پور سجدہ شریف ان کے ساتھ ہے. سبحان اللہ. جو لفظ جماعتی ہے یہ حضور امیر ملت رحمۃ اللہ علیہ کی جو نسبت ہے جماعتی, جماعت علی شاہ, واہ واہ, یہ اسی وجہ سے الحمدللہ. سبحان اللہ, آپ کی نسبتیں قائم رہیں قاری صاحب. اور آخر میں اب اپنی مرضی کے 2 اشعار کسی کلام کے سنائیں تاکہ ہمارے سننے والے آپ کی آواز سے مزید محظوظ ہوں, اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد آج کے اس پوڈ کاسٹ کو ختم کریں گے. بسم اللہ.
لم یاتی نذیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سوہے تجھ کو شہید و سرا جانا البحر علا والموج ترى بك طوفان ہوش ربا بك طوفان ہوش ربا مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مجدار میں ہوں یا رسول اللہ مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے قاری صاحب، آپ نے جناب دل خوش کر دیا. یہ دوسری نعت جو آپ نے پڑھی ہے اس کے بھی کیا کہنے. قبلہ آپ یو کے آتے ہیں پاکستان سے، کون سا ایسا نیٹ ورک ہے، کون ایسے لوگ ہیں جو آپ سے پیار کرتے ہیں اور آپ کو ہر سال یو کے بلاتے ہیں؟ کون ہے وہ لوگ؟ کیا بات ہے، آپ بھی جانتے ہیں مطلب، لیکن آپ کا ظاہر ہے انٹرویو آپ سوال کر رہے ہیں. جی جی جی، لوگ جاننا چاہتے ہیں نا آخر وہ. الحمدللہ ہمارے الائنس آف مسلم سے AMA کے پلیٹ فارم سے ابھی جو میں آیا ہوں صاحبزادہ محمد کشتر صاحب ماشاء اللہ، ان کے پلیٹ فارم سے جتنی پوری ٹیم ہوتی ہے ان کے ساتھ جتنے بھی احباب ہیں، میں اس پلیٹ فارم سے میرا یو کے میں الحمدللہ ان کا اعتماد ہے. یہاں پہ حاضری کے لیے محمد بھائی، اللہ کریم آپ کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے. قاری صاحب یہ بتائیں کھانے میں کیا پسند ہے آپ کو؟ کھانے میں کہ میں نے پنجابی جو میں بڑا چیز کو رہا اسی گجرا لے دے لیکن پلاؤ زیادہ، مٹن پلاؤ زیادہ پسند ہے. اچھا اور دال گوشت اور وائٹ چاول. ٹھیک ہے جی، قاری صاحب کو بلانا ہے تو اگر یہ ہو جائے تو بہترین ہے. سبحان اللہ. قاری صاحب پاکستان یو کے میں آپ نے محفلیں پڑھی، کون سا ذوق زیادہ اچھا ہے، پاکستان کا یو کے؟ دیکھیں جی، میں آپ ایک بات بتاؤں، میں جب اپنے وطن جاتا ہوں، پاکستان جاتا ہوں، ادھر جا کے میں یہ کہتا ہوں یار کہ اگر آپ یو کے چلے جائیں تو میں پھر چھوٹی بڑی تو یہ تو کہنے نہیں چاہیے کہ بڑی ہے یہ چھوٹی ہے ذوق کے اعتبار، لیکن میں نے ادھر بھی ذوق کم نہیں کیا. واہ واہ. میں بتاؤں آپ کو، ادھر بھی جو پیار، جو بار بار یہ بلاتے ہیں ہماری تنظیم والے کہ ہم آتے ہیں، تو اگر ادھر ذوق کم ہو تو پھر کس نے آنا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اتنے ثنا خان اس پلیٹ فارم سے آتے ہیں، علماء آتے ہیں، مشائخ آتے ہیں، قراء آتے ہیں، تو اس لیے آتے ہیں کہ ادھر ذوق. اور میں کہتا ہوں کہ جب ادھر آتے ہیں تو ہمیں محسوس نہیں ہوتا ہے کہ ہم پاکستان میں نہیں. مختلف مساجد میں ایسا ماحول ہوتا ہے کہ ہمیں وہی ماحول ہم شروع کرتے ہیں تو آگے سے وہی اسی طرح ذوق کے ساتھ پڑھنا، ذوق کے ساتھ داد دینا. یو کے میں بھی بہت خوبصورت ہے، پاکستان تو پھر پاکستان ہے. قاری صاحب آخری سوال، آپ کے پسندیدہ علماء کرام کون کون سے، ان کے نام؟ میں نے سوال زبردست ہے. میرے پسندیدہ علماء میں سے، کیونکہ میں نے وقت گزارا ہے علماء میرے والد صاحب کی وجہ سے، جس نے مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا ہو، ان کی صحبت میں بیٹھا ہو، مجھے وہ سعادت نصیب ہوئی ہے. پھر ظاہر ہے کہ علماء کے ساتھ جو تعلق ہے آپ اسی سے اللہ تعالیٰ حاصل کرتے ہیں. تو ظاہر ہے جو بات سوال آپ کا اس وقت کا ہے کہ اس وقت آپ کے پسندیدہ کون سی؟ میرے فیوریٹ ہیں حضرت مولانا محمد مفتی اجمل قادری صاحب ماشاءاللہ، اور پیرزادہ رضا صاحب مصطفی صاحب، اور جتنے بھی رفقا ہیں وہ بہت سارے علماء ہیں الحمدللہ.
अल्लाह करीम साहब को सलामत रखे। दोस्तान ग्रामी, आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं और इस वीडियो को अगर सदका जारिया समझ के शेयर करें। उसकी वजह ये है कि दीन का काम, इसमें कोई पैसे वगैरह तो हम चार्ज नहीं करते। अल्लाह करीम आपको सलामत रखे, अपने इस चैनल का ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।